हेलो एंड बख़ैर रागले टू ऑल ऑफ़ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे एक बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुई थी अभी कुछ ही दिन पहले जी20 जब हो रहा था हिंदुस्तान के कैपिटल न्यू दिल्ली में। तो वहाँ पर एक तो ख़ैर यकीनन ये बात हो रही थी कि जी एक बहुत बड़ी सक्सेस मिली है इंडिया को डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर, जहाँ पे 20 कंट्रीज़ को इकट्ठा किया और रशिया के खिलाफ कोई ऐसी बात नहीं होने दी। ये एक बड़ी सक्सेस स्टोरी गर्दानी जा रही थी। लेकिन उसके साथ-साथ इकोनॉमिक फ्रंट के ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली, जहाँ पे टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफ़र है अमेरिका से या बाकी कंट्रीज़ से जो जी20 के हैं, जो टेक्नोलॉजीज़ रखते हैं हिंदुस्तान को। लेकिन इस दौरान एक और भी चीज़ हुई जो मेरे ख़्याल में अगर हम ये कहें कि इकोनॉमिक फ्रंट के ऊपर सबसे एक बड़ी और सबसे अहम चीज़ थी, वो था इंडिया टू मिडल ईस्ट एंड यूरोप कनेक्टिविटी। ये एक ऐसी चीज़ थी कि जब सुना हम समेत जिन-जिन लोगों ने भी ये सुना, तो पहले तो बड़ी हैरानगी हुई कि यार ये कैसे मुमकिन हो सकता है। लेकिन एक तो ये अभी जब मैंने इसके हवाले से पढ़ा तो ये तो ख़ैर पहले भी हमने इसके ऊपर शोज़ किए हुए हैं कि यार इसकी क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। वो पॉइंट और द सेकंड थिंग इज़ एक बात मैंने आपको उस वक़्त भी बताई थी कि अभी कुछ दिनों में ये बात क्लियर हो जाएगी कि ये चीन के बेल्ट एंड रोड जो प्रोजेक्ट है, उसके लिए कितना बड़ा थ्रेट हो सकता है और आया ये उसको थ्रेट के तौर पे किया जा रहा है या कोई और वजूहात हो सकती है। तो अभी इस हवाले से आपसे बात करनी है कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो चाइना का है, जो तकरीबन अफ्रीका में है और मिडल ईस्ट में भी उसके कुछ ख़त-व-ख़ाल नज़र आते हैं, पाकिस्तान में, एशिया में है और भी दुनिया के कुछ इलाकों में इसकी चीज़ें हैं, इसके ये प्रोजेक्ट्स हैं जो करने हैं। लेकिन अभी क्या हुआ है, ये वाला जो प्रोजेक्ट है जिसको कहा जाता है आईएमईसी, यानी इंडिया मिडल ईस्ट और इकोनॉमिक यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो इसकी क्या इम्पोर्टेंस है और इसके साथ-साथ ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को क्या अमेरिका कोशिश कर रहा है कि यार किसी तरीके से चाइना को कॉर्नर किया जाए। इंडिया यकीनन इसका एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है और मैं ये कहूँगा कि शायद सबसे ज़्यादा फ़ायदा इस प्रोजेक्ट का अमेरिका को इतना फ़ायदा इस प्रोजेक्ट का नहीं है, बट हिंदुस्तान को और प्लस मिडल ईस्ट को इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। उसकी जो कनेक्टिविटी है, जो टाइम कम हो जाएगा, जो एक्सपेंडिचर्स कम होंगे इन चीज़ों के, जो यहाँ से वहाँ जाती है। खैर तफ़सील में इसके जाते हैं, कुछ एक्सपर्ट्स ने भी इस हवाले से लिखा भी है, कुछ आर्टिकल्स भी हैं इस प्रोजेक्ट के हवाले से, फिर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के कंपैरिजन के हवाले से, वो आपके साथ शेयर करेंगे और अमेरिकन इन्फ्लुएंस इन दिस रीजन और इन द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड कितना है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे और हिंदुस्तान की कितनी बड़ी सक्सेस है कि उन्होंने अमेरिका और सऊदी अरेबिया को जो एक दूसरे से बहुत दूर हुए थे, इस प्रोजेक्ट के ज़रिए एक दूसरे के करीब लाएँ। तफ़सील में जाते हैं और उसमें जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। अच्छा जी, बात हम कर रहे हैं कि जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं, उन्होंने रेडियो खिताब में कहा कि दिल्ली में जी20 सरबराही इजलास के मौका पर एक नए ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर मंसूबे का ऐलान किया गया है, जो आने वाले सैकड़ों बरस तक आलमी यानी वर्ल्ड ट्रेड की बुनियाद बनेगा। मगर कहा यह भी जाता है कि क्या वाक़ई ऐसा हो सकता है जैसा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी कहते हैं? तो इसके हवाले से फिर मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स ने मुख्तलिफ बातें की हैं, लेकिन मेजॉरिटी लोग इस बात पे एग्री हैं कि हाँ, बिल्कुल ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट कॉरिडोर है, जो मोदी साहब कहते हैं, उस हवाले से बिल्कुल है। और द सेकंड थिंग इज़ ये है कि ये एक लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है। इसका जो फ़ायदा है, वो बहुत लंबे अरसे तक इस रीजन को या फिर दुनिया को इसका फ़ायदा हो सकता है। यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन और सऊदी अरेबिया के वली अहद
प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, यानी जिसको एमबीएस भी हम लोग या बाकी दुनिया शॉर्ट फॉर्म में कहती है, गुज़िश्ता बरस के दौरान अपने जो जिसे कहते हैं कि कोल्ड बिहेवियर था रिगार्डिंग ईच अदर, उनके जो ताल्लुकात थे बड़ा सरदमहरी नज़र आई थी, और उसको बेहतर और मजबूत बनाते हुए इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर यानी आईएमईसी का ऐलान किया है। इससे कतई नज़र कि अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने पास्ट में क्या कहा था कि सऊदी अरेबिया को जो वर्ल्ड आइसोलेशन है उसका शिकार किया जाएगा और इनको आइसोलेट किया जाएगा, अलग किया जाएगा, अकेला किया जाएगा। खैर, फॉरेन पॉलिसी मैगजीन के एडिटर इन चीफ रवि अग्रवाल खन्ना कहते हैं कि रेल और शिपिंग नेटवर्क के जरिए यूरोप और एशिया के दरमियान नक्ल हमल और मवासिलाती रवाबित को तकवीत देने के लिए शुरू किया जाने वाला ये मनसूबा, जहाँ खत्े के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है इस रीजन के लिए, वहाँ ये अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी के खदोखाल को भी वाज़ेह करता है, क्लियर करता है। बल्कि इन सिंपल वर्ड्स, सादा अल्फाज में ये कहा जाए तो ये वो मंसूबा है जो चीन के खिलाफ अमरीकी मफादात को फ़रोग़ देता है। यानी जो अमेरिकन इंटरेस्ट है पूरी दुनिया में, उसको मजबूत करता है और चाइना के लिए एक थ्रेट के तौर पे सामने है। कनेक्टिव ग्राफी के राइटर पाराग खन्ना का कहना है कि इस मंसूबे का हिस्सा बनने से अमेरिका को मादी तौर पे मटेरियलिस्टिक अगर बात की जाए तो उस तौर पे कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। लेकिन इसे कैंप डेविड में होने वाले जापान, जनूबी कोरिया यानी साउथ कोरिया सरबराह इजलास के ज़मरे में देखा जा सकता है। अमेरिका ने चीन के बढ़ते हुए असर रसूख के पेश नज़र बहरुल काहिल के दो अहम ममालिक के ताल्लुकात में नरमी लाकर अपनी सफारती यानी डिप्लोमेटिक प्रेजेंस जो है उसका सिग्नल दिया है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ हमें और जो ऐड करनी है और वो है इंडिया का इन्फ्लुएंस इन द रीजन और इन द वर्ल्ड। यकीनन अमेरिका और सऊदी अरेबिया के बीच में ताल्लुकात जिस नहज पे पहुंचे थे और जुलाई 2022 में जिस वक्त प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने रियाद का विजिट किया था, तो वहां पे बहुत सारी चीजें ऐसी नजर आई कि जिससे बड़ा क्लियर हुआ था कि अमेरिका और सऊदी अरेबिया बिल्कुल एक सेपरेट कैंप्स की तरफ जा चुके हैं, बिल्कुल अलग थलग नजर आ रहे थे और काफी ले दे भी हुई थी और बड़ा कोल्ड शोल्डर दिया था मोहम्मद बिन सलमान ने प्रेसिडेंट जो बाइडेन को। और जो एक्सपर्ट हैं मिडिल ईस्ट के या फिर अमेरिकन मिडिल ईस्ट ताल्लुकात के, उन्होंने भी इस बात को बड़ा क्लियरली वाज़े तौर पे कहा कि भाई ये कोई आम चीज़ नहीं है, बल्कि ये बड़ा एक जिसे कहते हैं कि बड़ा एक क्लियर मैसेज है। और मेरे ख़्याल में वो मैसेज शायद अमेरिका की तरफ से इतना नहीं था कि जितना सऊदी अरेबिया की तरफ से गया था। और यहाँ तक बातें हो गई थी कि सऊदी अरेबिया ने कह दिया कि हमारी डिपेंडेंसी हम ख़त्म कर रहे हैं। वो फ्रांस के साथ, वो रशिया के साथ, वो चीन के साथ, वो हिंदुस्तान के साथ, इन कंट्रीज के साथ अगर देखा जाए तो ज्यादा करीब हुए। खैर, फिर ऐसे मौके पे G20 में यानी इस तरह का जिसे कहते हैं कि एक मैं कहूंगा कि एक धमाका या एक ब्लास्ट जिसको कहते हैं इकोनॉमिक फ्रंट पे, वो हमें नजर आया। और इससे पहले हमने हिंदुस्तान को सुना था कि चाबहार के ज़रिए वो कनेक्टिविटी चाहता है विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। उसमें रशिया के साथ भी उनकी कनेक्टिविटी थी। लेकिन वो प्रोजेक्ट शायद अभी है या थोड़ा-सा स्लो डाउन है। बट इस वाले प्रोजेक्ट में क्योंकि एक तो इसके अंदर मिडल ईस्ट है और सबसे बड़ी बात ये है कि इसके अंदर जो पैसा लगाना है, वो हिंदुस्तान लगा रहा है। यानी इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सऊदी अरेबिया के अंदर जो रेल नेटवर्क को आगे लेके जाना है या बाकी चीजें, इजराइल भी इसका पार्ट है। तो उसके लिए फिर एक ऐसा जिसे कहते हैं कि मैं कहूंगा जाल बुना गया है चीन के लिए। यकीनन चीन भी एक बड़ा इन्फ्लुएंशियल, एक बड़ा मजबूत मुल्क है। ऐसा हम नहीं कह सकते कि चीन बिल्कुल कॉर्नर हो गया या खत्म हो गया। बट व्हाट द थिंग इज कि जैसे जैसे ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ेगा तो यकीनन इंडिया का इन्फ्लुएंस, उनकी ग्रिप ज़्यादा मजबूत होगी दुनिया के ऊपर। उनकी ग्रिप ज़्यादा मजबूत होगी दुनिया की इकोनॉमी के ऊपर।
اور سب سے بڑھ کر جس طریقے سے وہ اپنا انڈسٹریل بیس انہوں نے ایکسپینڈ کیا ہے، اور اس کو وہ مزید ایکسپینڈ کر رہے ہیں، اور لگتا ایسا ہے کہ 5 ٹو 10 ایئرز میں نیکسٹ جو کمنگ نیکسٹ 5 ٹو 10 ایئرز آ رہے ہیں، مے بی اس سے بھی پہلے وہ اپنا جو انفراسٹرکچر ہے یا پھر پروڈکشن بیس ہے، اس کو وہ اس لیول پہ لانا چاہتے ہیں جس لیول پہ چین اس وقت موجود ہے یا اس سے پہلے موجود تھا۔ تو پھر یقیناً ان کو اس قسم کی چیز کی شاید بہت زیادہ ضرورت محسوس ہوگی کہ وہ چیزیں جو ہندوستان بناتا ہے، ایک تو ان کی اپنی مارکیٹ میں وہ سیل ہونی ہے، ایک بڑی پاپولیشن 140 کروڑ پلس کی پاپولیشن رکھنے والا ملک ہے، پھر پلس ان کا یہ ہے کہ جو مڈل کلاس ہے اس میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے، لوگوں کی پرچیزنگ پاور بہتر ہو رہی ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ان چیزوں کو یقیناً دنیا کو بھی بیچنا ہے، دنیا کو بھی سپلائی کرنا ہے۔ جس طرح چین کی اپنی پاپولیشن بھی بہت ہے، لیکن وہ امریکن مارکیٹ کو بھی کیپچر کیے ہوئے ہیں، وہ یورپین مارکیٹ کو بھی کیپچر کیے ہوئے ہیں، وہ افریقن مارکیٹ کو بھی کیپچر کیے ہوئے ہیں، وہ مڈل ایسٹ کو بھی کیپچر کیے ہوئے ہیں، اور وہ ایشیا کو بھی کیپچر کیے ہوئے ہیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اس پروجیکٹ کی، جس طریقے سے نریندر مودی صاحب کہتے ہیں کہ یار یہ فیوچر ہے اس ریجن کا، یہ فیوچر ہے ہندوستان کا، یہ فیوچر ہے مڈل ایسٹ کا۔ ہاں ہو سکتا ہے امریکہ مالی فائدہ اس سے نہ اٹھائے، ان کو شاید ان کی اکانومی کو یا باقی چیزوں کو ایسا اتنا بڑا فائدہ نہ ہو، ہاں ان کی ڈپلومیسی کو ایک بہت بڑا فائدہ موجود ہے، اور وہ میرے خیال میں ان کے لیے بڑا اہم ہے۔ اچھا، آئی ایم ای سی جو کوریڈور ہے، منصوبے کو بہت سے لوگ امریکہ کی جانب سے چین کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یعنی BRI کے مقابلے کے طور پر دیکھ رہے ہیں، جو کہ ایک عالمی بنیادی ڈھانچے کی تعمیر کا منصوبہ ہے جو چین کو جنوب مشرقی ایشیا، وسط ایشیا، رشیا اور یورپ سے جوڑتا ہے۔ اچھا، کیا آئی ایم ای سی کا چین کی راہداری منصوبے یعنی کوریڈور سے موازنہ کرنا درست ہے؟ اچھا، رواں برس چینی صدر شی جن پنگ کی جانب سے اعلان کردہ چین راہداری منصوبے کے آغاز کو 10 سال مکمل ہو گئے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ منصوبے کے بڑے عزائم میں نمایاں طور پر کمی آئی ہے، کیونکہ چین کی اقتصادی جو رفتار ہے، اکانومی کی رفتار جو ہے وہ سلو ڈاؤن ہوئی ہے، اس کے درمیان منصوبوں کو قرض دینے کی رفتار بھی کم ہو گئی ہے۔ اٹلی جیسے ملک اس منصوبے سے نکلنے کی خواہش کا اظہار کر رہے ہیں، اور سری لنکا اور زیمبیا جیسی قوموں نے خود کو قرضوں کے جال میں پھنسا لیا ہے، جو اب اپنے قرض واپس کرنے کی ذمہ داریوں کو پورا کرنے سے قاصر ہے۔ آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن تھنک ٹینک کے فیلو گریش لترا نے ایک حالیہ مقالے میں لکھا ہے کہ چین کی BRI منصوبے کو متعدد دیگر وجوہات کی بنا پر بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے، جن میں ترقیاتی منصوبوں کے ذریعے اسٹریٹجک اثر رسوخ حاصل کرنے کی بنیادی مقاصد بھی شامل ہیں۔ مختلف خطوں کو جارحانہ طور پر چین سے جوڑنا، ان ممالک کے مقامی ضروریات پر ناکافی توجہ دینا، شفافیت کی کمی، ممالک کی جو ساورنٹی ہے اس کو نظر انداز کرنا، اور منفی ماحولیاتی اثرات، بدعنوانی اور درست مالی نگرانی کا فقدان شامل ہے۔ یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے میرے خیال میں یہاں پہ پاکستان کا نام نہیں ہے، کہ پاکستان کو بھی میں یہ نہیں کہتا کہ ہر چیز میں نقصان ہی نقصان ہوا ہے، لیکن بہت ساری چیزوں میں یہ جو پوائنٹس یہاں پہ ریس کیے ہیں آبزرور ریسرچ فاؤنڈیشن نے، اس میں کافی حد تک میں ایگری ہوں ان پوائنٹ سے کہ یہ چیزیں ہوئی ہیں۔ اگروال کھنہ کہتے ہیں کہ تمام تر مشکلات اور مسائل کے باوجود چین نے حیران کن کامیابی حاصل کی، اور آئی ایم ای سی اس کے حریف ہونے کے قریب بھی نہیں ہے، کیونکہ ابھی کیوں ایک پروجیکٹ کو 10 سال ہوئے ہیں، اور ایک ابھی 2023 میں جسے کہتے ہیں کہ ابھی اس کی اینک جو ہے وہ بالکل تازہ ہے، تو فرق ہے اس کے اندر۔ جب نیکسٹ 10 ایئر گزریں گے تو ہو سکتا ہے کہ پھر یہ جو آج ہم 2023 میں بات کر رہے ہیں یہ بالکل چینج ہو۔ اسی لیے ایسے پروجیکٹس میں جس وقت BRI کا پروجیکٹ شروع کیا جا رہا تھا تو اس وقت بھی بہت ساری باتیں ہو رہی تھی، لیکن بہت ساری چیزوں میں سکسیس بھی ملی ہے اور بہت ساری ناکامیاں بھی ملی ہے۔ ناکامی کیوں ملی ہے؟ پروجیکٹ بہت اچھا تھا یا بہت اچھا ہے، لیکن
جب آپ کی سوچ جو ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے۔ جب آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہاں یار یہ والا جو سی پورٹ ہے، اس کو ہم نے کسی طریقے سے آ لینا ہے، کسی بھی طریقے سے پیسے لے دے کر، یا آپ بہت زیادہ جو مارک اپ انٹرسٹ ریٹ لیتے ہیں، یا پھر جو لوکلز ہیں اس کو اس کا کوئی خاص بینیفٹ نہیں ہوتا، تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آپ کے ان پروجیکٹس کو نقصان ہوتا ہے۔ اچھا، انہوں نے زیمبیا اور اٹلی اور سری لنکا کی بات کی ہے، لیکن میں اگر پاکستان کی بات کروں تو پاکستان میں بھی ابھی ریسنٹلی اس کے 10 سالہ تقریبات منائی گئی، بٹ جو آن گراؤنڈ سچویشن ہے وہ کافی سلو ڈاؤن ہوئی ہے۔ اب اس کے مقابلے میں جب میں دوسرے پروجیکٹ کو دیکھتا ہوں جو انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور جس کو کہا جاتا ہے، تو اس میں مجھے کچھ چیزیں ایسی نظر آتی ہے، ایک تو وہاں پہ آ، ہندوستان ایشیا میں بڑا مضبوط، ورلڈ کا بڑا مضبوط پاور مزید بنتا جا رہا ہے، وہ ہے۔ اور کہا جاتا ہے، ہم سنتے ہیں کہ مودی ہے تو ممکن ہے۔ تو اگر لیٹ سپوز وہ نیکسٹ اس میں آتے ہیں ٹرم میں، تھرڈ ٹرم میں، جس میں بہت زیادہ چانسز ہیں ان کے ایز اے تھرڈ ٹائم پرائم منسٹر آف انڈیا بننے کے، تو میرے خیال میں اگر یہ 10 سال کا پروجیکٹ ہوگا تو مجھے لگتا ہے کہ وہ 5 سالوں میں اس کو کافی حد تک کمپلیٹ کر لیں گے، اپنا 4 یا 5 سال ان کا جو ٹینیور ہوگا۔ تو ایک چیز تو یہ ہے۔ دا سیکنڈ تھنگ از مڈل ایسٹ میں یو اے ای اور سعودی عربیہ اس کے پارٹنر ہیں۔ اب ان کے پاس ٹیکنالوجی تو نہیں ہے، لیکن پیسہ ان کے پاس بہت ہے۔ ٹیکنالوجی میں کون ہیلپ کر سکتا ہے؟ یقیناً ہندوستان اور امریکہ بیچ میں شامل ہے، اسرائیل شامل ہے۔ تو یہ وہ ملک ہے جو ٹیکنالوجیز لگا سکتے ہیں۔ آپ کو اگر ریل نیٹ ورک چاہیے تو اس میں انڈیا کی ایکسپرٹیز بڑی زبردست ہے، دنیا میں جانی اور مانی جاتی ہے، تو وہ ہوگا۔ اگر کوئی ایسی ٹیکنالوجیز ہوگی کہ اگر وہ ہندوستان نہیں دے پا رہا یا ان کے پاس نہیں ہے، تو امریکہ، میرا نہیں خیال کہ کوئی ٹیکنالوجی ایسی ہو جو ان کے پاس نہ ہو۔ پھر اسرائیل، تقریباً دنیا کی اچھی بہتر سے بہترین قسم کی ٹیکنالوجیز ان کے پاس ہے۔ تو اس سے یہ ہوگا کہ یہاں پہ ریئلسٹک بیس نظر آتی ہے، فرینکلی اسپیکنگ، کہ کافی ساری چیزیں ایسی ہے جو بڑی پازیٹیو ہے اس کے حوالے سے۔ ہاں، مجھے افسوس اس چیز کا ہوتا ہے کہ وی آر ناٹ اے پارٹ آف دس ویری جسے کہتے ہیں پازیٹیو اینڈ ویری گڈ پروجیکٹ۔ اگر پاکستان ہوتا تو میرے خیال میں شاید یہ زیادہ بہترین ہو سکتا تھا، اور اس کا جو کنیکٹیوٹی تھی وہ زیادہ زبردست ہو سکتی تھی، لیکن انفارچونیٹلی اس میں ہمارے حالات پھر آڑے آ جاتے ہیں۔ پھر ہمارے ہندوستان کے ساتھ تعلقات ایسے ہیں کہ انفارچونیٹلی پھر کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا ہمارے اوپر۔ وہ کہتے ہیں یار ہم اگر لیٹ سپوز یہاں سے کر بھی لے، اور کل کرا کو یہ کوئی ان کی اسٹیبلشمنٹ یا کوئی جو طاقتور حلقے ہیں وہ کہیں نہیں جی نہیں، ادھر سے تو یہ گزرنی نہیں ہے، یہ چیز، یہ ٹرین ادھر سے گزرے گی نہیں، تو پھر کیا کریں گے؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں، انفارچونیٹلی آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن ہم ان چیزوں کو سمجھتے نہیں، اپنے سیکیورٹی کے حالات کو، سچویشن کو، یا پھر پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو۔ مجھے لگتا ہے کہ ان چیزوں کی وجہ سے ہمیں زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ اگر ہوتے تو اس پروجیکٹ کو بھی بہت فائدہ ہو سکتا تھا، اور ہمیں بھی یقیناً بہت سارا فائدہ، شاید سی پیک کے نام پہ جو ہم کر رہے ہیں اس سے زیادہ فائدہ ہو سکتا تھا۔ بٹ خیر اینی وے، ہم نہیں ہے حصہ، تو اس کا کیا ہو سکتا ہے، لیکن جو حصہ ہے یقیناً ان کو فائدہ بھی ہوگا اور اس کو وہ آگے بھی بڑھائیں گے۔ ملتے ہیں آپ سے کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔